प्रॉपर्टी न्यूज, तामीर से तकमील तक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी न्यूज़ और मुझे कहते हैं शुमाइला न्याज़। और आप हमारे चैनल को बहुत सपोर्ट करते हैं, देखते हैं हमारी सारी वीडियोस को लाइक करते हैं और दिन ब दिन हमारे फॉलोअर्स में भी इजाफा हो रहा है। हमें ऐसे ही आपके सपोर्ट चाहिए, ऐसे ही सपोर्ट करते रहिएगा। आज मैं हाजिर हुई हूँ एक नए कारोबारी शख्सियत के साथ जो कि न कि प्रॉपर्टी के काम से मुश्तलिक हैं बल्कि मार्केटिंग के काम से भी मुश्तलिक है। नाम है इनका एहतशाम परवेज साहब और जो कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं सेवन स्काई डिजिटल मार्केटिंग के। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। पहला सवाल एहतशाम परवेज साहब आपसे ये है कि बेसिकली फ़र्क क्या होता है डिजिटल मार्केटिंग में और वैसे मार्केटिंग में? देखें, हर चीज़ का ना कोई नाउन्स होते हैं, अपनी वेरिएशन से आगे बढ़ती रहती है, वो उसमें चेंजेस आते रहते हैं। जो भी चीज़ बनी है उसके अंदर कोई ना कोई तब्दीलियाँ ज़रूर आई हैं। दुनिया के अंदर जो भी चीज़ आई है, जैसे आप इवन मेरान को ले लें, मेरान एक कार है तो वो अपडेट करते करते उसके अंदर वेरिएशन लेके आ जाते हैं। ऐसी डिजिटल मार्केटिंग है, ट्रेंड चेंज हुआ है दुनिया के अंदर, मार्केटिंग से डिजिटल मार्केटिंग पे शिफ्ट हुआ है। रिवैम्प, ये इंडस्ट्री रिवैम्प हुई है दुनिया के अंदर, 4th जनरेशन के साथ अलाइन है, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ अलाइन है। जो मार्केटिंग की टर्म्स थी पहले, जैसे बिलबोर्ड यूज़ कर रहे थे या स्टीमर्स या एक जो ट्रेडिशनल हमारे वे हैं फ्लायर डिस्ट्रीब्यूशन, ये बेसिकली वो जो मार्केटिंग थी उसकी एक नई शेप आई है, डिजिटल मार्केटिंग आई है। मेरे जो रियल एस्टेट के लोग हमें देख रहे हैं, हमें सुन रहे हैं, मैं उनको समझाना चाहता हूँ कि जैसे आप एक फ्लायर की डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे थे, पहले आप उसको डिज़ाइन करते थे, फिर प्रिंट करते थे, फिर उसे एक मखसूस एरिया में डिस्ट्रीब्यूट कर रहे थे। डिजिटल मार्केटिंग के आने से फ़र्क ये पड़ा है, आप इसको एक डिफरेंस ऐसे निकाल सकते हैं कि वही जो आपका फ्लायर है वो एक ही टाइम में आप लाखों लोगों तक शेयर कर लेते हैं। आपका प्रिंट मीडिया का एक्सपेंस निकल आता है बीच में से, वो कट जाता है आपका, और वही फ्लायर आप जो आजकल सोशल हमारे प्लेटफॉर्म है जिनके थ्रू हम डिजिटल मार्केटिंग करते हैं, जैसे फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा, लिंक्डइन, और भी बहुत से प्लेटफॉर्म बने, उनके थ्रू आपका जो पैगाम है, वो जो बेसिकली मार्केटिंग तो पैगाम का नाम है ना, कि एक चीज़ को पैगाम दूसरी जगह पहुँचाना, जो उसका कंज्यूमर है उस तक उसका मैसेज पहुँचाना। तो डिजिटल मार्केटिंग ने ट्रेंड चेंज किया है कि लो कास्ट बजट में अच्छी एक बड़े लेवल की ग्लोबल इरा के अंदर हमें मार्केटिंग करने का स्कोप दिया है। डिजिटल मार्केटिंग ये आपकी ऑक्सीजन है बिजनेस की। मेरे नज़दीक जिस बिजनेस की डिजिटल मार्केटिंग नहीं हो रही है वो सर्वाइव नहीं कर सकता है, वो कुछ अरसे बाद स्टॉप कर जाएगा या क्रैश कर जाएगा। यानी किसी भी प्रोजेक्ट के लिए डिजिटल मार्केटिंग बहुत ज़रूरी है। ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन है। ओके, तो ये किसी भी प्रोजेक्ट के लिए बेसिकली कैसे उस पर काम कैसे किया जाता है? आपको बाकायदा उस प्रोजेक्ट के लिए हायर किया जाता है या कहा जाता है कि जी आप इस पर काम करें? और दूसरा ये कि आपने अपने डिजिटल मार्केटिंग करियर का जो आगाज़ है वो कब से किया है? देखें, बिकॉज यू आर क्वाइट यंग माशाल्लाह। देखें मैडम, जो है मैं आपसे 14 ईयर की एज से मैंने काम स्टार्ट किया है। अनबिलीवेबल, 14 इयर्स में आपको कैसे पता था कि डिजिटल मार्केटिंग? नहीं, डिजिटल मार्केटिंग का नहीं, ओवरऑल नहीं, प्रॉपर्टी का नहीं, अपने बिजनेस करियर का। अच्छा, सही, अपने मतलब प्रैक्टिकल लाइफ में आप काम करते हुए सही साथ आया हूँ। 14 ईयर की एज में जब मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ तो मेरी जो सबसे कोर बात रही है हमेशा से, जो खास बात रही है, बिजनेस तो मैंने बहुत सारे किए हैं, बिजनेस मैंने बहुत से किए हैं, बहुत से वेंचर मेरे कामयाब हुए, बहुत से मेरे वेंचर नाकाम हो गए। मैं इनमें एक बड़ी मखसूस चीज़ थी कि मैंने P1 कंप्यूटर से स्टार्ट किया था, जो पेंटियम 1 कंप्यूटर था वहाँ से स्टार्ट किया था। ओके, ठीक, क्योंकि मेरे बाबा ने मुझे सबसे पहले कंप्यूटर ला के दिया था, और जो जिस एरिया से हमें, वो आज तक भी अनडेवलप सेक्टर है वहाँ का, मगर ख्वाब तो आप गिलगित में बैठ के भी वही देख रहे हैं, और ख्वाब वाइट हाउस में बैठ के वही देखे जाते हैं, और ख्वाब प्राइम मिनिस्टर हाउस में बैठ के भी वही देखे जाते हैं। मगर रियल एस्टेट की इंडस्ट्री के साथ आने के बाद मैं डिजिटल मार्केटिंग की तरफ गया हूँ। मैंने डिजिटल की तरफ अपने आप को, अपने डायरेक्शन को मूव किया है। सही। अभी जो गवर्नमेंट ने जो नई इस्लाहात की हैं प्रॉपर्टी के कारोबार को लेकर, क्या समझते हैं उससे कोई फ़ायदा हुआ भी है या आगे होगा भी, या सिर्फ हुकूमतें जो है वो आती हैं और फिर बातें करती हैं और चली जाती हैं? मेरे ख्याल से प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब को ये आते सार करना चाहिए था। अच्छा, मैं समझता हूँ कि झगड़े के बाद जो मुक्का याद है अपने मुंह पे मारना चाहिए। अच्छा, ये मेरा ओपिनियन है कि डेफिनेटली बात है कि आप लॉकडाउन जब हुआ, जब इकानमी क्रैश कर गई, उस टाइम आप ये ऑफ़र दे रहे हैं। टाइम भी तो फजर की नमाज फजर के टाइम होती है ना, कभी जोर के टाइम नहीं हुई है, वो कज़ा पड़ जाती है। बहुत से लोग कह रहे हैं कि बड़ा इसका बेनिफिट हुआ है, बहुत फायदा हुआ है इस चीज़ का। बेनिफिट डेफिनेटली बात होगा, मगर टाइम देखें ना,
ٹائم کون سا ہے. جب لوگ اس دیکھیں نا ایک مائنڈ سیٹ ہوتا ہے. کرونا میں لوگوں نے آف کیا ہے, لوگ چلے گئے ہیں, مگر میں 3 سے 3.5 منتھ جس روم میں ہم بیٹھے ہیں اسی چیئر پہ بیٹھا رہا ہوں. ٹھیک, میں نے جو چیز فیل کیا, لوگ ڈر گئے ہیں, لوگ اب ایسٹ سے زیادہ سروائیول پہ اپنا فوکس کر رہے ہیں. بالکل صحیح. ٹھیک, اس سے فائدہ ضرور ہوگا, انڈسٹری کو ضرور فائدہ ہوگا, اور فائدہ ہو رہا بھی ہے. ہمارے اپنے پروجیکٹس میں بہت بڑا اس کی وجہ سے بینیفٹ آیا ہے. مگر یہ حکومت کو 3 مہینے کے لیے دسمبر تک نہیں بلکہ اسے بڑھانا چاہیے, اس سے آگے لے کے چلنا چاہیے. 2-3 سال اس انڈسٹری کو دینے چاہیے. مطلب آپ دیکھیں کہ دبئی ہمارے بعد ڈیولپ ہونا شروع ہوا ہے. دبئی نے جس چیز پہ فوکس کیا وہ کنسٹرکشن پہ فوکس کیا ہے. اس نے 202 ملکوں کے لوگوں کو وہاں پہ آنے جانے کے لیے انہوں نے فری کر دیا, آؤ جاؤ. اس کا میں یہ ایک سوال کا جواب جو کہ بہت سے لوگ پوچھنا بھی چاہتے ہیں, اس کا کیا تال میل ہے کہ جو پراپرٹی کے کام میں منسلک ہوتا ہے, چاہے وہ مارکیٹنگ کا ہو یا چاہے کوئی بھی ہو, وہ پراپرٹی سے منسلک کوئی نہ کوئی شعبہ ہونا چاہیے. وہ بندہ آتا ہے اور 5 یا 10 سال میں بہت بڑا پلازا کھڑا کر لیتا ہے. اس کا راز کیا ہوتا ہے ویسے؟ اس کے 2 راز ہیں نا. اس کا راز یہ ہے کہ پہلی تو بات یہ جو ہماری انڈسٹری ہے, آپ ہاؤسنگ میں جائیں, آپ کمرشل میں جائیں, 2 مین پراسپیکٹس ہیں جن پہ کام ہو رہا ہے, یا ہاؤسنگ یا کمرشل. ایک تو اس میں مارجن بہت زیادہ ہے. مارجن یا وہ پھٹی بھی بولتے ہیں نا آج کل, وہ پھٹی یا مارجن یا ٹاپ, اس طرح سے بھی کچھ چلتا ہے پراپرٹی میں. دیکھیں آپ ایک جو ریئل بروکریج ہے نا, جی بالکل, ریئل بروکریج کے اندر ٹاپ تو وہی رہا ہے نا. نہیں دیکھیں, چلتا تو ان پہ ہی ہے سارا کچھ. وہ ٹاپ وغیرہ جو چیزیں ہیں نا, وہ ریلائبل چیزیں نہیں ہیں. ایکسپیرینس ہے گراس روٹ لیول سے. بالکل صحیح. احتشام صاحب, یہ میرا سوال یہ ہے کہ کیا یہ ہماری اس میں ریئل اسٹیٹ انڈسٹری میں یہ چیزیں ایگزسٹ کرتی ہیں یا نہیں کرتی؟ یہ ایگزسٹ کرتی ہیں. مگر یہ ایگزسٹ, دیکھیں بات یہ کہ ایگزسٹ کیوں کر رہی ہیں. ایگزسٹ اس لیے کر رہی ہیں کہ آج کے دور میں بھی اگر کوئی بندہ, وہ جو آپ ٹاپ کی بات کر رہی ہیں, وہ ٹاپ, کوئی بھی بروکر اس سے ٹاپ لے لیتا ہے, ٹاپ لگا لیتا ہے. مطلب جو آپ سے میں نے چیز لی وہ 100 روپے کی چیز لی, اور میں نے آگے کسی بندے کو بیچ لی 110 روپے کی, درمیان کے 10 روپے میرا ٹاپ ہے. ٹھیک, یہ بیسکلی کیوں ہے؟ یہ اس لیے ہے کہ آپ پاس سسٹم ہی نہیں ہے. آپ کے پاکستان کے پاس ریئل اسٹیٹ کا نظام ہی نہیں ہے. بیسکلی نظام تو یہ ہونا چاہیے, یعنی لوٹنے کا کام تو کیا جاتا ہے. لوٹنے کا کام اس لیے کیا جا رہا ہے کہ سسٹم ہی نہیں ہے آپ پاس. آپ سسٹم کو تو پہلے لے کے آئے نا, آپ بروکریج کو تو پہلے الائن کریں, آپ اس کا ایک ڈپارٹمنٹ بنا لیں. ان کے کوشچن دیکھیں, جہاں پہ ٹاپ کی بات ہو رہی ہے وہاں پہ بروکریج کے اور بھی بہت سے ایشو ہیں. کمیشن ہی لوگ بھی پے نہیں کرتے. مطلب ایک بندہ, اس سے بھی لوگوں کو اپنا مارجن رکھنا پڑتا ہے. اپنا مائنڈ سیٹ. آپ مجھے بتائیں نا, آپ کا بیٹا ہے, ٹھیک, اسے آپ یونیورسٹی میں بھیج رہے ہیں, اگر وہ لوفر نکل آتا ہے تو اس میں کیا آپ کا قصور؟ آپ نے اس یونیورسٹی بھیج دی ہے, مگر آپ کا قصور اس لیے کہ آپ نے اس کا پیرا نہیں کیا ہے. یہ بھی تو ہے نا. دیکھیں نظام کے جہاں پہ اچھائیاں ہیں وہاں پہ برائیاں بھی ہیں. بہت سے لوگ جو بہت بڑے بڑے پلازے بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں, وہ اس طرح نہیں کر کے بیٹھے ہیں کہ انہوں نے ایک دم سے چیزوں کو نا ٹاپ لگا دیے. لوگوں نے محنت بھی کی ہے. اب یہ 7 اسکائی ہے, یہ 10 سال سے ایگزسٹ کر رہی ہے یہاں پہ. یہ گراس روٹ لیول سے محنت کر کے یہاں تک پہنچنے میں اس نے ٹائم لگایا ہے. یا جس سیٹ اپ میں آپ بیٹھے ہوئے, یہاں تک لے کے آنے کے لیے اس میں بہت سے لوگوں کی قربانی ہے. پورا ایک سسٹم ہے جو اسے یہاں تک لے کے آیا ہے. آج کوئی بندہ یہ بات کہے کہ ہاؤ یہ ایک دم سے کیسے بڑھ گئے, محنت کرنی پڑتی ہے نا. ہاں یہ چیز ہے. نہیں ویسے آپ اپنے دل پہ لے گئے, میں نے آپ کی بات نہیں کی. نہیں, میں اپنی اوور آل اپنی برادری کی بات کر رہا ہوں. اچھا, یہ جو سوشل میڈیا پہ بڑا فیک پروپیگنڈا کیا جاتا ہے ادر سوسائٹیز کو لے کر, اس پر کیا کہیں گے؟ مطلب کس طرح کا آپ ایڈورٹائزمنٹ کہہ رہی ہیں, پروپیگنڈا کس طرح؟ وہ چاہے ایڈورٹائزمنٹ ہو, وہ چاہے اس سوسائٹی کے بارے میں اس کا نیگیٹو امپریشن ڈالنے کے لیے کچھ بھی کیا جا سکتا ہو. آپ کے سامنے سوسائٹیز ہیں, میں نام تو نہیں لینا چاہوں گی, آپ کو پتہ ہے کہ کن کن سوسائٹیز پہ پروپیگنڈا ہو رہا ہے.